बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मदरसा इस्लामिया ह्यूस्टन के चैनल सिरात मुस्तकीम में हाजिर खिदमत है। आज सिलसिला अहादीस में सही बुखारी की हदीस नंबर 16 की तशरीह और तखरीज की जाएगी। हदीस नंबर 16 सही बुखारी किताबुल ईमान अन अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सलासुम मन कुन्न फीही वजद हलावतल ईमान। नाज़रीन, तीन खसलतें ऐसी हैं जिसमें ये पैदा हो जाएं उसने ईमान की मिठास को पा लिया। ये तो था इसका लफ्जी तर्जमा। अब ये समझना चाहिए कि ये जो जहां हदीस में आया कि वजद हलावतल ईमान, कि उसने ईमान की मिठास को पा लिया, इसी बात को समझने के लिए इमाम मुस्लिम की हदीस नंबर 151 के अंदर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ज़ाक़ा तामल ईमानी मन रज़िया बिल्लाहि रब्बा। ईमान का वो जायका जिसने चखा, यानी उसके अंदर जब तीन खसलतें पैदा हो गई तो अब उसके अंदर जो ईमान की कैफियत पैदा हो जाती है वो किस वजह से होती है? क्योंकि वो लोग ईमान के इस दर्जे पर पहुंच चुके होते हैं कि रज़िया बिल्लाहि रब्बा, के अपने रब की रजा पर राजी हो जाते हैं, कि अपने रब को रब की हैसियत से मान लेते हैं और उस पर ईमान कामिल ले आते हैं कि हमारा रब अल्लाह ही है। और दूसरे जुज़ में फरमाया कि वबिल इस्लाम दीना, और दीन इस्लाम के तमाम अहकामात उन पर बोझ ना लगते हों। वबि मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूला, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत खुश दिली से करते हों। जब ये तीन चीज़ें पैदा हो जाएं कि अल्लाह की रज़ा पर राज़ी हो जाएं और इस्लाम के तमाम अहकामात बोझ महसूस ना हो, खुश दिली से अदा करते हों, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत, तमाम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात को खुश दिली से कबूल करते हों और इताअत करते हों, तो अब वो ईमान के उस मकाम पर पहुंच जाते हैं कि उसको ईमान की हलावत नसीब हो जाती है। और यही तफसील जो है वो इस हदीस के दूसरे जुज़ में क्या फरमाया, अन यकून अल्लाह व रसूलुहु अहब्बा इलैहि मिम्मा सिवाहुमा। और ईमान की हलावत नसीब ऐसे होगी कि वो उसके लिए अल्लाह और उसके रसूल जो है उसकी मोहब्बत इनके अलावा तमाम चीज़ों से ज़्यादा हो। दुनिया की हर चीज़ से ज़्यादा महबूब अगर अल्लाह और उसके रसूल हों तो फिर ये ईमान के जायके को महसूस कर सकते हैं। सुनन अबी दाऊद के अंदर हदीस नंबर 5130 के अंदर आता है कि हुब्बुका शै युअमी व युसिम, कि किसी चीज़ से मोहब्बत तुझको माँ सिवा से अंधा और बहरा बना देती है। सिर्फ अल्लाह को हुई महबूब बना लें और फिर इसको राज़ी करने में इबादत में लग जाएं। और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम ये सवाल करते हैं कि या रसूलल्लाह, कि ये मोहब्बत जब एक इंसान अपने रब से करता है तो वो अपनी मोहब्बत को दिखाने के लिए अपने रब के तमाम अहकामात को और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम तरीक़ों को अपना लेता है, तो वो मोहब्बत का हक अदा कर देता है। तो उसके बदले में रब क्या करता है? क्योंकि मोहब्बत तो हमेशा कामयाब मोहब्बत वही होती है जो दो तरफ़ा होती है। तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही बुखारी की हदीस नंबर 6502 में फरमाया कि वमा तक़र्रब इलैया अब्दी, यानी फ़राइज़ मुझको बहुत पसंद है, जैसे नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात वगैरह, और मेरा बंदा जब फ़र्ज़ अदा करने के बाद ला यज़ालु अब्दी यतक़र्रबु इलैया बिन नवाफ़िल हत्ता उहिब्बह, कि जब बंदा फ़र्ज़ अदा करने के बाद नफल इबादत के अंदर इतना मशगूल हो जाता है कि वो मेरे करीब हो जाता है और मैं उसके करीब हो जाता हूँ। वो मुझसे मोहब्बत करने लग जाता है, मैं उससे मोहब्बत करने लग जाता हूँ। और फिर क्या होता है कि फ़इज़ा अहबब्तुहु कुन्तु समअहु लज़ी यस्मअु बिही, कि जब मैं उससे मोहब्बत करने लग जाता हूँ तो फिर मैं उसके कान बन जाता हूँ जिससे वो सुनता है, फिर मैं उसकी आंख बन जाता हूँ जिससे वो देखता है, और उसका मैं फिर हाथ बन जाता हूँ जिससे वो पकड़ता है, उसका पाँव बन जाता हूँ जिससे वो चलता है, और अगर वो मुझसे मांगता है तो मैं उसे देता हूँ। वाला इनिस्ताअज़नी ला उईज़न्नह, और अगर वो किसी दुश्मन या शैतान से मेरी पनाह मांगता है तो मैं उसे महफूज रखता हूँ। व अन युहिब्बल मरअ ला युहिब्बुहु इल्ला लिल्लाह, और इसी हदीस का दूसरा जुज़ जो है, और फिर ये कि वो किसी से जब मोहब्बत रखता है तो फिर उसकी मोहब्बत जो है वो महज अल्लाह की रज़ा के लिए होनी चाहिए।
حدیث مبارکہ میں آتا ہے من احب للہ، جس نے محبت کی اللہ کے لیے، وابغض للہ، اور جس نے نفرت کی کسی سے صرف اللہ کے لیے، وَأَعْطَى لِلَّهِ، اور جس نے اللہ کے لیے دیا، وَمَنَعَ لِلَّهِ، اور جس نے منع کیا تو صرف اللہ کے لیے، تو اس نے ایمان مکمل کر لیا۔ اور پھر آخر میں جب انسان اس مقام پر پہنچ جاتا ہے کہ اب اس کا اوڑھنا بچھونا ہی اپنے رب کی رضا بن جاتی ہے، وہ کسی سے تعلق رکھتا ہے تو اپنے رب کی رضا کے لیے، اور اگر کسی سے وہ تعلق توڑتا ہے تو اپنے رب کی رضا کے لیے، پھر ایسے انسان جو اپنے رب سے محبت میں اس مقام کے اندر پہنچ جاتے ہیں، تو پھر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن فرمائیں گے این المتحابون بجلالی، کہاں ہیں وہ لوگ جو مجھ سے محبت کرتے تھے، آج میں ان کو اپنے سایہ رحمت میں جگہ دوں گا جس دن میرے سایہ کے علاوہ کوئی اور سایہ نہ ہوگا۔ تیسرا جز جو ہے وَأَن يَكْرَهَ أَن يَعُودَ فِي الْكُفْرِ كَمَا يَكْرَهَ أَن يَقْذَفَ فِي النَّارِ، کہ تیسرا یہ کہ وہ کفر میں واپس لوٹنے کو ایسا برا جانے جیسا کہ آگ میں ڈالا جانا اس کے لیے برا محسوس ہوتا ہے۔ اور یہی حدیث جو ہے یہ امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے جب بیان فرمائی تو حدیث نمبر 13155 کے اندر انہوں نے یہ جملہ جو ہے وہ اور طریقے سے ذکر فرمایا کہ وَرَجُلٌ أَن يَقْذَفَ فِي النَّارِ أَحَبُّ إِلَيْهِ مِنْ أَن يَرْجِعَ يَهُودِيًّا نَصْرَانِيًّا، اور حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کی ایک روایت میں آتا ہے کہ من ان یرجع یہودیا او نصرانیا، کہ وہاں تھا کہ ان یعود فی الکفر، کہ وہ کفر میں لوٹنا اس کو ناپسند ہو، اور یہاں یہ آتا ہے کہ ان یرجع یہودیا او نصرانیا، کہ وہ یا یہودی ہونا یا نصرانی ہونا، مقصد یہی ہے کہ اسلام چھوڑنا اس کو اتنا برا محسوس ہو جتنا اس کے لیے آگ کے اندر پھینکا جانا۔ ناظرین، اس حدیث کی تخریج حضرت مولانا حافظ محمد اقبال دامت برکاتہ نے اپنی کتاب تخریج امہات الستہ کے اندر اس طرح بیان کی، یعنی حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 44 احادیث مروی ہیں۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے حدیث نمبر 16، حدیث نمبر 21، حدیث نمبر 6041 اور حدیث نمبر 6941۔ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے یہی حدیث 2 جگہ ذکر فرمائی، 128 اور 129 نمبر پر۔ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے 2692 نمبر پر، امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ نے 4971، 4972، 4973، 16614 نمبر پر ذکر فرمائی۔ ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ نے 4120 نمبر پر، مسند ابن مبارک کے اندر صفحہ نمبر 23 پر یہ حدیث پائی جاتی ہے۔ احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے یہ حدیث 13622، 12473، 11746، 11867، 12473، 12991، 13115، 13301، 13622، 13777 نمبر پر ذکر فرمائی۔ امام ابن ابی شیبہ رحمۃ اللہ علیہ نے 26096 نمبر پر اور 30553 نمبر پر یہ حدیث ذکر فرمائی۔ امام ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ نے 236 اور 237 نمبر پر ذکر فرمائی۔ امام طبرانی رحمۃ اللہ علیہ نے 724 پر، امام ابی اعلیٰ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے 2815، 3002، 3144، 3259، 3282، 4285 نمبر پر۔ امام بزار رحمۃ اللہ علیہ نے 6221، 6006، 6007، 7140، 6041 اور مسند عبد الرزاق کے اندر 20504، 21146۔ امام طبرانی رحمۃ اللہ علیہ نے یہی حدیث 8790 نمبر پر ذکر فرمائی۔ ناظرین، یہ ٹوٹل 44 احادیث ہیں جس کے اندر یہ بتایا گیا کہ ایمان کے جو ذائقے ہیں وہ اس انسان کو محسوس ہوتے ہیں جو ان چیزوں پر عمل کرے کہ اس کے اندر اپنے رب کی رضا ہو، اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے ہوں، اور اس کی جو حقیقی محبت ہے وہ اللہ کے لیے اور اس کے رسول کے لیے ہو۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔